1915 में एल्बर्ट आइंस्टाइन ने जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी पेश की, जिसके मुताबिक ग्रेविटी कोई फोर्स नहीं बल्कि स्पेस टाइम के कर्वेचर का नतीजा है और कायनात में मौजूद तमाम सितारे और कहकशाएं इसी स्पेस टाइम में हरकत करते हैं। बाद में अलेक्जेंडर फ्रेडमैन ने आइंस्टाइन के मसावातों के जरिए पेशीन गोई की कि कायनात साकिन नहीं बल्कि वक्त के साथ फैल रही है। इसके अलावा कॉस्मोलॉजिकल प्रिंसिपल के मुताबिक कायनात को हर सिमत में तकरीबन यकसा नज़र आना चाहिए और ये यकसानत हर सिमत से तकरीबन एक जैसी ही रहेगी। 1920 की दहाई में एडविन हबल ने दूर दराज कहकशाओं में कैफेट वेरिएबल स्टार्स का मुताला किया। ये ऐसे सितारे हैं जिनकी ल्यूमिनोसिटी एक ख़ास अंदाज से बदलती है, जिससे इन सितारों के फासले को बआसानी से कैलकुलेट किया जा सकता है। हबल ने इन कहकशाओं की रोशनी के स्पेक्ट्रम से मालूम किया कि ज़्यादातर कहकशाएँ रेड शिफ्ट की तरफ मुंतकिल हो रही हैं, यानी कहकशाएँ एक दूसरे से दूर हो रही हैं। जब साइंसदानों ने देखा कि तमाम कहकशाएँ एक दूसरे से दूर हट रही हैं और खला मुसलसल फैल रहा है, तो उन्होंने वक्त को उल्टा चलाने का तस्वुर पेश किया, यानी अगर आज कहकशाएँ फैल रही हैं तो मादी में ये कहकशाएँ एक दूसरे के ज़्यादा करीब रही होंगी और आखिरकार एक इंतहाई गर्म, कसीफ और छोटी सी हालत में मौजूद थी। इसी इब्तदाई हालत को बिग बैंग कहा जाता है। कॉस्मोलॉजी के मुताबिक बिग बैंग कायनात के आगाज़ के उस लम्हे को ज़ाहिर करता है जो तकरीबन 13.8 अरब साल पहले पेश आया। आम तस्वुर के बरक्स बिग बैंग कोई धमाका नहीं था, क्योंकि उस वक्त ना तो हवा मौजूद थी और ना ही ऐसा मादा कि जिसमें आवाज़ पैदा हो सके। दर हकीकत बिग बैंग से मुराद खुद स्पेस और टाइम का फैलाव है, जिसके साथ कायनात वजूद में आई और मुसलसल वुसाअत इख्तियार करती गई। बिग बैंग के फ़ौरन बाद का एक इंतहाई मुख्तसर दौर ऐसा भी है जिसे मौजूदा फिज़िक्स मुकम्मल तौर पर बयान नहीं कर सकती। इस हद को प्लांक टाइम कहा जाता है, जो तकरीबन 10⁻⁻43 सेकंड के बराबर है। ये इतना मुख्तसर वक्फा है कि इसका तस्वुर करना भी इंतहाई मुश्किल है। अगर पूरी कायनात की उम्र को सिर्फ 1 सेकंड फ़र्ज कर लिया जाए तो प्लांक टाइम इससे भी नाकाबिल तस्वुर हद तक छोटा होगा। प्लांक टाइम के दौरान कायनात इंतहाई गर्म, कतीफ और तवानाई से भरपूर थी। साइंसदानों के मुताबिक इस मरहला से पहले फितरत की चारों बुनियादी फोर्सेस ग्रेविटी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, वीक न्यूक्लियर फोर्स और स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स एक ही मुत्तहिद कुव्वत या सुपर फोर्स की सूरत में मौजूद थी। इसी इब्तदाई दौर को प्लांक एपक कहा जाता है। जैसे जैसे कायनात ठंडी और फैलती गई, सबसे पहले ग्रेविटी बाकी फोर्सेस से अलग हो गई और ग्रैंड यूनिफिकेशन एपक का आगाज़ हुआ। इस वक्त कायनात बुनियादी ज़र्रात जैसे क्वार्क्स, एंटी क्वार्क्स और गुलवान्स के निहायत गर्म प्लाज्मा पर मुश्तमिल थी। तकरीबन 10⁻⁻35 सेकंड बाद स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स भी बाकी फोर्सेस से अलग हो गई। इस वाक़े के नतीजे में कायनात ने इंतहाई तेज़ रफ्तार फैलाव का तजर्बा किया, जिसे कॉस्मिक इन्फ्लेशन कहा जाता है। इस मुख्तसर मगर अहम मरहले में कायनात का वॉल्यूम हैरत अंगेज़ रफ्तार से बढ़ा और इब्तदाई ज़र्रात पूरे खला में फैल गए। इसके बाद कायनात इलेक्ट्रोवीक एपक में दाखिल हुई। तकरीबन 10⁻⁻12 सेकंड पर इलेक्ट्रोवीक फोर्स भी दो अलग फोर्सेस में तकसीम हो गई, यानी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स और वीक न्यूक्लियर फोर्स। इस मरहले के बाद फितरत की चारों बुनियादी फोर्सेस अपनी अलग अलग मौजूदा शक्ल में आ चुकी थी। अब कायनात क्वार्क एपक में दाखिल हो चुकी थी, जहां क्वार्क्स, एंटी क्वार्क्स और गुलवान्स इंतहाई दर्जा हरारत पर आज़ादाना तौर पर मौजूद थे। बाद में यही ज़र्रात मिलकर प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन्स और फिर एटमों की तश्कील का सबब बने, जिससे आगे चलकर सितारे, कहकशाएँ और पूरी काबिल मुशाहिदा कायनात वजूद में आई। बिग बैंग के तकरीबन 10⁻⁻12 सेकंड बाद कायनात का टेम्परेचर इंतहाई ज़्यादा था। इस हाई टेम्परेचर की वजह से क्वार्क्स आपस में मिलकर हेड्रॉन्स जैसे कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन नहीं बना सकते थे। उस वक्त कायनात एक निहायत गर्म प्लाज्मा पर मुश्तमिल थी, जिसमें क्वार्क्स, एंटी क्वार्क्स, लेप्टॉन्स, एंटी लेप्टॉन्स और गुलवान्स मौजूद थे। बिग बैंग के तकरीबन 10⁻⁻6 सेकंड बाद कायनात मज़ीद ठंडी हुई तो क्वार्क्स आपस में मिलकर हेड्रॉन्स बनाने लगे। इस दौर में कायनात के ज़्यादातर मास पर हेड्रॉन्स का गलबा था, ताहम दर्जा हरारत मुसलसल कम होने के बाद नए हेड्रॉन्स और एंटी हेड्रॉन्स के जोड़े बनना बंद हो गए। नतीजतन हेड्रॉन्स और एंटी हेड्रॉन्स एक दूसरे से टकराकर इनहिलेट होने लगे और उनकी तादाद तेज़ी से कम हो गई। हेड्रॉन एपक के बाद लेप्टॉन एपक शुरू हुआ, जो बिग बैंग के तकरीबन 1 सेकंड बाद का दौर था। इस वक्त टेम्परेचर इतना ज़्यादा था कि लेप्टॉन और एंटी लेप्टॉन मुसलसल बनते और फना हो रहे थे, यानी वो थर्मल इक्विलिब्रियम में थे।
لیکن تقریباً 10 سیکنڈ بعد ٹیمپریچر مزید گر گیا، جس کے باعث نئے لیپٹانز اور اینٹی لیپٹان کے جوڑے بننا بند ہو گئے۔ اس کے بعد ان کی باہمی فنا کے نتیجے میں ان کی اکثریت بھی ختم ہو گئی۔ لیپٹانز کی فنا سے بڑی تعداد میں فوٹون خارج ہوئے اور یوں کائنات فوٹون ایپک میں داخل ہوئی۔ بگ بینگ کے تقریباً 10 سیکنڈ بعد کائنات کی توانائی پر فوٹونز کا غلبہ تھا۔ اس دور کے ابتدائی چند منٹوں میں نیوکلیوسینتھیسس کا عمل شروع ہوا، جس کے دوران ہائیڈروجن، ہیلیم اور دیگر ہلکے عناصر کے نیوکلس بننے لگے۔ اس کے بعد ایک طویل عرصہ تک کائنات گرم اور کثیف پلازما کی صورت میں رہی، جس میں نیوکلیس، الیکٹرانز اور فوٹون موجود تھے۔ بعد میں کائنات مزید ٹھنڈی ہوئی تو ایٹم وجود میں آئے اور روشنی آزادانہ سفر کرنے کے قابل ہوئی۔ بگ بینگ کے تقریباً 3,80,000 سال بعد کائنات کا ٹیمپریچر تقریباً 3000 کیلون تک گر چکا تھا۔ اس سے پہلے کائنات ایک انتہائی گرم اور کثیف پلازما کی صورت میں تھی، جہاں الیکٹران آزاد تھے اور فوٹون مسلسل ان سے ٹکراتے رہتے تھے۔ اسی وجہ سے روشنی آزاد سفر نہیں کر سکتی تھی۔ جب ٹیمپریچر مزید کم ہوا تو الیکٹران پروٹون کے ساتھ مل کر انڈیپینڈنٹلی ہائیڈروجن ایٹم بنانے لگے۔ اس مرحلے کو ریکمبینیشن کہا جاتا ہے۔ اس عمل کے بعد فوٹون کو کسی بھی ماس سے بار بار ٹکرانے کی ضرورت نہ پڑی اور وہ آزادانہ طور پر خلا میں سفر کرنے لگے، یعنی کائنات پہلی مرتبہ شفاف ہوئی۔ انہی قدیم فوٹونز کو آج ہم کاسمک مائکرو ویو بیک گراؤنڈ ریڈیشنز کے نام سے جانتے ہیں۔ 1965 میں آرنو پینزیاس اور رابرٹ ولسن نے ان ریڈیشنز کو دریافت کیا، جس نے بگ بینگ نظریے کے حق میں مضبوط ثبوت فراہم کیے۔ اس دور کے بعد کائنات ایک ایسے مرحلے میں داخل ہوئے جسے کاسمک ڈارک ایج کہا جاتا ہے۔ اس وقت ابھی تک ستارے وجود میں نہیں آئے تھے اور کائنات زیادہ تر ہائیڈروجن اور ہیلیم گیس پر مشتمل تھی۔ گریویٹیشنل فورس کے زیر اثر یہ گیس آہستہ آہستہ گھنی ہوتی گئی اور مختلف مقامات پر گیس کے عظیم بادل بننے لگے۔ بگ بینگ کے تقریباً 10 کروڑ سے 20 کروڑ سال بعد پہلے ستارے کی پیدائش ہوئی۔ ان ستاروں کے اندر ہائیڈروجن کے ایٹم نیوکلیائی فیوژن کے ذریعے ہیلیم میں تبدیل ہونے لگے اور اسی عمل سے روشنی اور توانائی پیدا ہوئی۔ بڑے ستاروں کے سینٹر میں ٹیمپریچر اور دباؤ اس قدر بڑھ گیا کہ ہیلیم بھاری عناصر مثلاً کاربن، آکسیجن اور سلیکان میں تبدیل ہونے لگا۔ جب انتہائی بڑے ستارے کا ایندھن ختم ہو جاتا ہے تو وہ عظیم دھماکوں یعنی سپر نووا کی صورت میں پھٹ جاتے ہیں۔ ان دھماکوں کے دوران بھاری عناصر جیسے سونا، چاندی، یورینیم اور دیگر دھاتیں پیدا ہوتی ہیں اور خلا میں پھیل جاتی ہیں۔ انہی عناصر سے بعد میں نئے ستارے، سیارے، چاند اور بالآخر زندگی وجود میں آئی۔ اسی لحاظ سے ہمارے جسم میں بیشتر بھاری عناصر کسی نہ کسی قدیم ستارے کے قلب میں بنے تھے۔ تقریباً 4.5 ارب سال پہلے ایک عظیم انٹرسٹالر گیس اور گرد و غبار کے بادل سے ہمارا نظام شمسی وجود میں آیا۔ اس بادل کے مرکز میں سورج تشکیل پایا، جبکہ اس کے ارد گرد موجود مادے سے زمین سمیت دوسرے سیارے، چاند، سیارچے اور دمدار ستارے بنے۔ زمین کی عمر بھی تقریباً 4.5 ارب سال ہے۔ سورج اس وقت اپنی مین سیکوینس کے تقریباً نصف مرحلے میں ہے۔ اندازہ ہے کہ یہ مزید تقریباً 5 ارب سال تک ہائیڈروجن کو ہیلیم میں تبدیل کرتا رہے گا۔ اس کے بعد سورج ریڈ جائنٹ ستارہ بن جائے گا۔ اس دوران اس کی ڈینسٹی اتنا بڑھ جائے گی کہ مرکری، وینس اور ممکنہ طور پر زمین بھی اس کے بیرونی تہوں میں سما جائے گی۔ اس مرحلے میں زمین پر موجود تمام زندگی کا خاتمہ ہو جائے گا اور آخر کار سورج اپنی بیرونی تہہ خلا میں بکھیر دے گا اور اس کا مرکز ایک وائٹ ڈوارف ستارہ بن کر رہ جائے گا۔ یہ ہمارے نظام شمسی کے ارتقاء کا آخری اہم مرحلہ ہوگا۔ کائنات کا حتمی انجام ابھی تک سائنس کے لیے ایک کھلا سوال ہے۔ موجودہ مشاہدات کی بنیاد پر چند اہم مفروضات، جن میں بگ فریز، بگ کرنچ اور بگ باؤنس شامل ہیں، جو کائنات کے خاتمے کو سمجھنے میں مدد دیتے ہیں۔